बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। स्क्रीन पर ये वायरल क्लिप देखें। नहीं, ये तो बनानी पड़ेगी ना आप। मैं जो जलालत की है आपने इमरान खान के खिलाफ, तो आपको शर्म आनी चाहिए। एक फ्लाइट के अंदर इंसिडेंट हुआ था और उस इंसिडेंट के बाद शाहजेब साहब की पूरी जिंदगी बदल गई थी। बस एक पाकिस्तानी जियो के एंकर शाहजेब खानजादा की वीडियो बना रहे हैं और खानजादा फौरन फरमाने लगे, आप मुझे हिरासत कर रहे हैं। अब मसला ये है कि उन्होंने इतना बड़ा ऐलान तो कर दिया, मगर ये नहीं बताया कि हिरासानी की किस्म कौन सी थी, सेक्सुअल हैरेसमेंट थी या वो आम वाली जहां कोई थोड़ा सा कैमरा शिफ्ट होने पर खुद को खतरे में महसूस करने लगता है। एक शख्स इससे सिर्फ सवाल कर रहा है कि इमरान खान की बीवी की इद्दत को नेशनल मीडिया पर डिस्कस करते तुम्हें शर्म नहीं आई? असल हैरेसमेंट क्या होती है? इंसानों को छोड़ें, चैट जीपीटी से ही पूछ लेते हैं। लिखा, औरत की जिस्मानी या हयातियाती चीजों का मजाक या तौहीन के लिए इस्तेमाल करना पाकिस्तानी कानून और आलमी मियारात के मुताबिक जेंडर हैरेसमेंट कहलाता है। यह जिनसी हिरासानी नहीं बल्कि खवातीन की तज़हीक, तहकीर और समाजी हिरासानी की कैटेगरी में आता है। मतलब चैट जीपीटी ने शाहजेब खानजादा को पूरे मुआशरे को हिरासा करने वाला करार दे दिया। कल ही की बात है, बुशरा बीबी को जादूगरनी पुकार कर पूरे प्रोग्राम्स किए। क्या इनमें से कभी भी किसी भी लिफाफे ने मरियम के बारे में सवाल किया कि वो हाथ में गिलास क्यों पकड़ कर रखती है? क्या किसी ने सवाल किया कि मरियम काले जादू के लिए इस गिलास में उल्लू का खून डालकर तो नहीं पीती? स्क्रीन पर देखें कि ये कौन लोग हैं, इनकी मुनाफिकत की झलक देखें। एक प्रोग्राम में इसमें बुशरा बीबी पर इंतहाई घटिया किस्म की बातें की जा रही हैं, जबकि शाहजेब खानजादा की बरादरी का एक एंकर खुश दिखाई दे रहा है। लेकिन जैसे ही मरियम नवाज का नाम लिया गया तो चेहरे का रंग फौरन उड़ गया। कहा, ये नहीं, हमने इस तरफ नहीं जाना। क्लिप देखें। शर्म करो और इस तरह ना करो। पिंकी मरियम नवाज का माजी क्या, मैं टॉक शो में हम इस साइड पे नहीं जा रहे। शाहजेब खानजादा की हिरासानी पर दिलचस्प तबसरे होते रहे। सबसे पहले शहबाज गिल का ये क्लिप देखें। गामदी साहब इनके साथ हैं, उनके बारे में उनका एक फ्लाइट के अंदर इंसिडेंट हुआ था और उस इंसिडेंट के बाद शाहजेब साहब की पूरी जिंदगी बदल गई थी। बस यहाँ कहूँगा, यहाँ रुक जाऊंगा, क्योंकि मैंने पहले कहा ना कि आप वाली बेशर्मी की हदें हम नहीं क्रॉस कर सकते। तो मुझे किसी ने कहा कि मैं उसका चशमदीद गवाह हूँ, मैं उस सारे मामले को जानता हूँ, आपके साथ में डिस्कस करना चाहता हूँ। मैंने उन्हें कहा ये उनका निजी मामला है। इस पर अहमद हसन ने लिखा, शाहजेब खानजादा की बैंड बजा देने वाला वाकया अगर शहबाज गिल ने बयान नहीं किया तो हम भी नहीं करते, वरना ये एक वाकया इसको रुस्वा करने के लिए काफी होता। शाहजेब खानजादा को हिरासा करने पर नून लीग की जाली सियासतदान तारड़ भी चीखता हुआ सुनाई दिया। कहा, धमकियां काबिल मजम्मत हैं। शाहजेब साहब को यकीन दिलाता हूं कि हम ट्रेस करेंगे कि वो कौन आदमी था। तारड़ के इस बयान का सादा जुबान में तर्जुमा ये बनता है कि हम हमारा बयानिया चलाने वाले सहाफी का बदला पाकिस्तान में इस पाकिस्तानी की फैमिली को हिरासा करके लेंगे। उमर चीमा, जिसे एक दफा किसी ने मार कर शफकत चीमा बना दिया था। नाम तो मेरा चौधरी साख है, पर अगर किसी ने पूछना हो। इसने लिखा, इंतहा पसंद जमात है, इसके अंदर से जहर निकलते कई जमाने लगेंगे। इसका किसी सियासी जमात के साथ मुआजना नहीं बनता। मरियम औरंगजेब भी सदमे में नजर आई। शाहजेब खानजादा को हिरासा करने का इल्जाम इमरान खान पर लगा दिया। इनके अलावा कई दूसरे सहाफी भी इसे हिरासानी करार देकर मुजम्मत करते नजर आए, स्वाय चंद असली और नस्ली सहाफियों के, जिनमें एक नाम सद्दीक जान का भी है। सद्दीक जान ने शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम का एक क्लिप शेयर करते हुए मशवरा दिया, शाहजेब खानजादा से सवाल करने की मुजम्मत से पहले अपनी माँ, बहन और बेटी को साथ बिठाकर ये क्लिप सुने। और आप उधर क्यों गए हैं? ऑल द वे पीछे जाके भाभी के खड़े हो गए हैं और फिर आप बात नहीं कर रहे। टेलीविजन पर आप बड़े चहकते हैं, लोगों की माहवारी के दौरान तो आप अपने साउंड इफेक्ट्स भी डालते हैं, जैसे मैंने कहा। और यहाँ आपको उसने कहा कि आपने ये क्या जलालत की थी, आप बताएं। नहीं, मैंने जलालत नहीं की थी यार। आलिया हमजा ने कहा, अगर हम आपको आईना दिखाते हैं तो आपको लगता है कि हम आपको गालियां दे रहे हैं। हम पीटीआई वालों का तो सीधा उसूल है, हम फैक्ट्स निकालते हैं और फिर धज्जियां उड़ाते हैं आपके झूठे प्रोपेगेंडा की। बुशरा बीबी साहबा और पीटीआई की खवातीन के बारे में जिस जुबान में बात करेंगे उसी जुबान में जवाब दिया जाएगा। खवातीन काट तो कोई खेले ना, हम पर गुजरी है, हमने बहादुरी से काटी है और आज भी मर्दों से ज्यादा डट कर अपने लीडर के साथ खड़े हैं। चीमे की तहरीर पढ़कर अब्दुल मजीद मेहर ने जवाब दिया, इस हिसाब से तो एक बाप पर्दा खातून के खिलाफ घटिया इल्जामात लगाने वाले तो के बच्चे हुए। एक सोशल मीडिया सार्फ ने कहा, अभी तो शुरू ही नहीं हुआ,
ابھی تو ان کے دور کا عروج ہے، جب بھی سوال آیا تو ان کے حالات دیکھیے گا۔ 90% پاکستانیوں کے لیڈر کی باپ پردہ بیوی کی توہین کی گئی ہے۔ خانزادہ کو ریحان نے مشورہ دیا، شاہزیب کو چاہیے کہ ہراسمنٹ کا کیس کر دے۔ کسی بھی پبلک پلیس پر ویڈیو بنانا اور سوال پوچھنا نہ تو جرم ہے اور نہ ہی کسی ہراسمنٹ کے زمرے میں آتا ہے۔ خانزادہ کسی دوسرے ملک میں ہوتے کسی کے پرسنل میٹر کو پروگرام میں ڈسکس کرتا تو ہر جانہ بھی بھرتا اور نوکری سے بھی فارغ کیا جا چکا ہوتا۔ احمد نورانی کی طرف سے بھی مذمت کرنے پر عبید بھٹی نے شاہزیب خانزادہ کے ایک گندے پروگرام کا کلپ شیئر کرتے ہوئے کہا، شاہزیب خانزادہ اس فسطائیت اور ظلم کا ایک اعلیٰ موہرا ہے۔ ویڈیو ریکارڈ کر کے سوال کرنے والے نے شاہزیب سے حیض والے سوال تو نہیں کیے جو آپ یوں تپ گئے۔ اینکر نے اپنی صفائی دیتے ہوئے کہا، میں نے خاور مانیکا کو اپنے پروگرام میں آڑے ہاتھوں لیا تھا، میں نے تو اسے بے نقاب کیا تھا۔ اس پر عمران لالیکا نے لکھا، بنیادی نقطہ یہ ہے کہ اس موضوع پر پروگرام کیا ہی کیوں تھا؟ اس کو کہتے ہیں یقی کرنا۔ عوامی رد عمل کبھی بھی کہیں بھی آ سکتا ہے۔ میڈیائی کوٹھوں پر بیٹھ کر دلالی کریں گے تو یہی ہوگا۔ پیشہ صحافت ہے تو صحافت کریں، خباثت کریں گے تو وہ پلٹ کر آئے گی۔ شہباز گل نے جواب دیا، آپ کو کیا اتنی مصیبت تھی بشرا بی بی کی؟ ماہواری کو ٹی وی پر پڑھ رہے تھے، کیا آپ کو آج بھی اس پر شرم نہیں آتی؟ وہ ایک ماں ہے، نانی ہے، دادی ہے، بہن ہے، بیٹی ہے، ساس ہے، بیوی ہے۔ آپ کو کوئی شرمندگی نہیں؟ آپ آج بھی ایسے بہانوں سے، الفاظ کے چھیڑ چھاڑ سے آگے پیچھے کریں۔ کیا میں آپ کے جہاز والے واقعے کو پبلک میں ڈسکس کرنا شروع کر دوں اور پھر کہوں پروپیگنڈا بے نقاب کر رہا تھا؟ آپ نے جو کیا وہ بے غیرتی تھی، بے شرمی تھی۔ مجھے تو ایسا لگتا تھا آپ کے گھر کی خواتین بھی آپ کو شرم نہیں دلاتی تھیں۔ یہ جو کلپ میں نے شیئر کیا ہے آپ کے اپنے چینل کے دوست نے مجھے بھیجا ہے۔ آپ کے اندر کے لوگ آپ کے اس کردار پر تھوکتے ہیں۔ شہباز گل کے ٹویٹ پر چپڑ صحافت کرنے والے مبینہ سید شدید غصے میں آ گیا۔ شہباز گل کو باجوہ کا ایجنٹ اور غدار قرار دے دیا۔ علیمہ خان کو بھی غدار کہا یہی وجہ تھی کہ شہباز گل کو بیرون ملک جانے کی اجازت دی گئی۔ اس پر شہباز گل نے جواب دیا، مجھے دسمبر کی وہ رات کبھی نہیں بھولتی جب ہم چودھری کے گھر کھانا کھا کر گپ لگا رہے تھے۔ آپ آئے، ٹھنڈا کھانا کھانے کے بعد آپ نے پینے کے لیے کچھ مانگا۔ چودھری نے کہا آج تو کچھ نہیں ہے۔ نکر میں پیچھے رات کی 4 خالی بوتلیں پڑی ہیں، آپ نے اٹھائیں، ڈھکن کھولے اور ان میں پانی بھرنے کچن میں جا گھسے۔ آگے سے بھابی نے آپ کو ڈانٹ کر بے عزتی کر کے باہر نکالا کہ یہاں میرے بچے ہیں۔ جرت کیسے ہوئی بوتلیں گھر کے کچن میں لانے کی؟ اور پھر آپ نے باتھ روم جا کر 4 بوتلوں میں تھوڑا تھوڑا پانی ڈالا، ہلا کر گلاس بنایا اور پی گئے۔ میں نے چودھری کو کہا کہ یاری سے کچھ منگوا دے، اس سے اس کا کیا ہوگا؟ چودھری شیطان ہے، پکے منہ سے آپ کے منہ پر ہی کہہ دیا یار چوہے کے لیے ڈھکن ہی کافی ہے۔ پھر میرے ساتھ آئے ہوئے بندے نے آپ کو کہا آپ شاہ کب سے بنے؟ آپ تو پیچھے سے مراسی ہیں۔ اس بات پر آپ اس سے الجھ پڑے۔ خیر وہ نفرت آپ کی آج تک نہیں گئی، غصہ مجھ پر نکالتے رہتے ہیں۔ اس لیے میرا مشورہ ہے صحافی بن، صحافی مراسی نہ بن۔ اگر میں نے کوئی راز ISI کو بتایا ہے تو اس کا ثبوت لاؤ۔ 4 سال سے روسی کی طرح ایک ہی چاؤں لگائے رکھتے ہیں۔ وقاص نے ٹویٹ کیا، میں 3 دن سے خاموشی سے دیکھتا رہا کہ کوئی ایک پاکستانی صحافی یہ نقطہ اٹھائے گا کہ ایک عورت جو اپنے عقیدے کے مطابق سخت پردہ کرتی ہے، اس کا پردہ سرعام چھین لیا گیا۔ یہ انتہائی غیر اخلاقی ہے اور کسی پاکستانی صحافی نے یہ بات نہیں اٹھائی۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے جعلی وزیر دفاع نے کہا پیرنی جنرل فیض کے لیے کام کرتی تھی جو فیڈ کیا جاتا تھا۔ آگے بتاتی تھی پیرنی سیکیورٹی رسک ہے، پیرنی پڑھی لکھی نہیں، اگر پڑھی ہے تو شاید نوسر بازی میں PhD ہوگی۔ اس پر ارشاد بھٹی نے لکھا ملاحظہ فرمائیں ایک 76 سالہ شخص خواجہ آصف کی زبان۔ پھر یہ لوگ کہتے ہیں کہ PTI والے ہماری خواتین کے بارے میں نازیبا گفتگو کرتے ہیں۔